अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली और आप देख रहे हैं टच एंड फोकस। तो उम्मीद करूंगा कि सब दोस्त खैरो आफियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो का मकसद आपको असास राशन प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन और स्पेशली तौर पर जिन भाइयों के किराना स्टोर हैं, अपने किराने स्टोर को असास राशन प्रोग्राम की रियायत में रजिस्टर करवाना चाहते हैं, तो उनके लिए। तो जो लोग असास राशन प्रोग्राम में अपने रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन होगा, उस वीडियो को पहले देख लें। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट में आप आसानी से पूछ सकते हैं, तो इंशाल्लाह आपको हर चीज़ का सलूशन दूंगा। पता ही है, मैं पहले प्रूफ के साथ चीज़ को स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको लेके आता हूँ ट्विटर पे कमेंट पे। तो यहाँ पे क्या लिखा है, एहसास की जो ऑफिशियल अकाउंट है वहाँ पे लिखा है, आज से एहसास राशन आयत प्रोग्राम के तहत कम आमदनी वाले घरानों और करियाने दुकानदारों के रजिस्ट्रेशन का आगाज़ हो गया है। बराए रजिस्ट्रेशन सार्विन इस लिंक पर रजू करें। ये तकरीबन आपको अभी सुबह सुबह हुआ है ट्वीट, ये चेक कर लें कि कब की बात है। ठीक है, अब यहाँ पे सबसे पहले आपको मैं ये बता दूँ कि यहाँ इस लिंक पर आपने क्लिक कर देना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डोंट वरी। आपने इस लिंक पे क्लिक किया तो ये देखिए हमारे पास एक एहसास राशन पोर्टल ओपन हो गया। ये मोबाइल पर इसीलिए मैं कर रहा हूँ ताकि हर भाई को, किसी भाई को ये परेशानी ना हो। अगर मैं लैपटॉप पे करता हूँ या डेस्कटॉप पे करता हूँ तो शायद कई लोग ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल है, तो वो किस तरह ओपन करें। इसीलिए मैंने सोचा कि जिस काम का आपको ज़्यादा फ़ायदा हो वही उसी पे मैं वीडियो बनाऊं। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा है कि अपने घराने एहसास राशन आयत के लिए रजिस्टर करवाएं। इस पे क्लिक कर दें आप। तो ये देखें वही चीज़ आ गई, इंग्लिश में आ रहा है, आप यहाँ पे उर्दू पे कर लें। ये देखें यहाँ वगैरह शनाख्ती कार्ड नंबर आ गया जी। रजिस्ट्रेशन के लिए लाजमी है मोबाइल नंबर, वही ये यहाँ पे कह रहा है ना, कल जो मैंने बात बताई थी, मोबाइल सिम आपके शनाख्ती कार्ड नंबर पर रजिस्टर हो। अब इसके बाद कैप्चा है। इसके बाद जो है वो तकरीबन मैंने वीडियो बनाई दी थी। अब यहाँ से हमने करना है एहसास करियाना स्टोर में जाना है। अब ये देखिए दूसरे नंबर पे यहाँ पे कह रहा है अपनी दुकान, अपनी किराना दुकान एहसास राशन आयत के लिए रजिस्टर करवाएं। अब यहाँ पे क्लिक कर दें आप। क्लिक कर दिया आपने तो यहाँ पे सबसे पहले आपने अपना पूरा नाम दर्ज करना है, जो भी है कर दिया। अच्छा, करने के बाद नीचे नंबर पे आपका शनाख्ती कार्ड, यानी वो नाम जो आपके शनाख्ती कार्ड पे है, तो स्पेलिंग भी वही रखने हैं। तो नीचे नंबर पे आपने शनाख्ती कार्ड नंबर अपना दर्ज करना है, जो भी है, यानी 14 हिंसों वाला शनाख्ती कार्ड नंबर। इसके बाद आपको क्या करेंगे, इसी शनाख्ती कार्ड नंबर पे जो आपकी सिम में है वो भी यहाँ पे दर्ज कर देंगे, सिम नंबर। उसके बाद ये जो आपको कोड, ये बॉक्स जो मिल रहा है, ये समझे कैप्चा इसको कहते हैं। ठीक है, तस्वीर में दिया गया कोड यहाँ पे आपने कर देना दर्ज। अब यहाँ पे आपने कर दिया दर्ज। अब आपके मोबाइल पर एक कोड आएगा, कोड आ गया तो आपने क्या करना है, यहाँ पे दर्ज कर देना है। तो दर्ज करने के बाद नोट को भी पढ़ लें। अगर आपको कोड मसूल नहीं हुआ तो दोबारा बटन पर क्लिक करें। तो ये जो बटन है ना, ये वाला, ये जो आपको जामन कलर का नज़र आ रहा है, ठीक है, पर्पल, तो ये वाला बटन भाई साहब इस पर क्लिक करना है आपने। ठीक है, यहाँ पे आप नीचे आ जाएं, दुकान का नाम यानी जो भी रखा है, अगर नहीं कोई दुकान का नाम तो मतलब कोई भी रख लें फर्जी सा, या अपने नाम से कर लें। किस, जैसे मेरा नाम अली है तो मैं कहता हूँ अली करियाना स्टोर। अब यहाँ पे दुकान का एड्रेस, अच्छा ये कैसे देना दुकान का एड्रेस, जो भी आपकी दुकान के नज़दीक फेमस चीज़ है या चौक है या कुछ भी है उसका आपने यहाँ पे दे देना है कि इसके साथ है। ठीक है, अब यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ज़िला आपका, अब आपने यहाँ पे ज़िला सेलेक्ट कर देना जो भी आपकी। अब यहाँ पे ज़िले के बाद आ गया आपकी तहसील और शहर, आपने अपनी तहसील लिख देनी है। ठीक है, तो अगर आप गांव में रहते हैं
تو ٹھیک ہے تحصیل ہی لکھ دیں. اگر آپ کسی سٹی میں رہتے ہیں تو اپنا شہر لکھیں اور تحصیل لکھیں. اب یہاں پہ جو کام کی چیز ہے یہ والی ہے کہ قریبی نیشنل بینک آف پاکستان کی شاخ. اب یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ نیشنل بینک جو آپ کے قریب ترین ہے، تو اس کے لیے بھی آپ کو کوئی مشکل نہیں. اگر آپ کو نہیں مل رہا تو آپ نے کیا کرنا ہے، سمپلی گوگل میپ پہ جانا ہے وہاں پہ. بلکہ میں آپ کو کر کے ہی بتا دیتا ہوں. یہاں پہ آپ کو مل جائے گا گوگل میپ، یہ دیکھیں. تو یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ درج کرنا ہوگا نیشنل بینک. ایزیلی مل جائے گا NBP. یہ دیکھیں نیشنل بینک کہاں پہ ہے، کنج روڈ. ٹھیک ہے یار، آپ کو مل جائے گا ایزیلی. جتنے بھی نیشنل بینک ہوں گے یہاں پہ آ جائیں گے. یہ دیکھیں جتنے بھی نیشنل بینک کے نزدیک، تو میرے نزدیک یہ والا ہے. اب یہ والے بینک ہے تو آپ نے یہ جو نزدیک بن رہا ہے آپ کو یہ لکھ دینا آپ نے. اچھا یہاں سے اب دوبارہ اپنے مین ٹاپک کی طرف آتے ہیں. اب یہ آپ نے نیشنل بینک کیا کر دیا، یہاں پہ کر دیا درج. اب درج کرنے کے بعد آپ کو جب انگلش میں ہوگا نیچے کو تھوڑا سکرول کریں اور ٹرانسلیٹر ہے تو اردو پہ کر لیں، بلکہ یہ اردو میں ہی ہوگا. اب یہاں پہ بینک کا نام لکھ دیا. قریبی نیشنل بینک کا یہاں پہ لکھنی ہے کی شاخ کہاں پہ ہے آپ کی، وہ لکھ دینی ہے کہ یہاں پہ ہے. جیسے فار ایگزامپل میں کہتا ہوں ناروال میں ہے. اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، بینک کا نام لکھنا ہے. ٹھیک ہے، جو بھی ہے نیشنل بینک آف ناروال یا جو بھی ہے اس بینک کا نام لکھ دینا ہے. اچھا یہاں پہ آپ کا نا بینک اکاؤنٹ کا نمبر جو آپ کو چیک بک ملے گی یا ان سے پوچھ لیں کہ 24 ہندسوں پر مشتمل IB نمبر جو بلکہ آپ کا دیا گیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہی تو مجھے کمنٹ کر کے پوچھ لیں، وہ بھی آپ کو میں بتا دوں گا. اگر آپ کا کوئی بینک نوٹ بھی پڑھ لیں، اگر آپ کا کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں تو قریبی نیشنل بینک آف پاکستان کی شاخ سے رجوع کریں اور جمع کروائیں. اب یہاں پہ جو مین چیز ہے، جو مین ٹاپک آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی یعنی آپ کا اکاؤنٹ نیشنل بینک میں نہیں ہے تو آپ کو بنوانا پڑے گا. تو اس لیے آپ کے لیے لازمی ہے، اگر آپ کریانہ اسٹور کو اساس راشن رعایت پروگرام میں رجسٹر کروانا چاہتی ہیں تو اس کے لیے لازمی ہے بھائی میرے کہ آپ کا کوئی بینک اکاؤنٹ ہونا چاہیے، کیونکہ جو گورنمنٹ نے سبسڈی دینی ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ ٹرانسفر کی جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس کے بڑا بے شمار بینیفٹس ہیں. لیکن یہاں پہ میں ویڈیو کو اینڈ کر رہا ہوں کیونکہ ویڈیو کافی لینتھی ہو گیا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو باقی ساری ڈیٹیل انفارمیشن مل جائے گی. امید کروں گا کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی. تو میں آپ کو یہ بالکل نہیں کہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، کیونکہ آپ بھی سمجھدار ہیں. اگر آپ کو واقعی یہ چیز پسند آئی ہوگی تو آپ سب کچھ خود کر دیں گے. تو میں آپ کا ٹائم سیو کرنا چاہتا ہوں. تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.